मुअज़्ज़ज़ सामईन और हाज़रीन, आज से हम सूरह यूनुस की तिलावत शुरू कर रहे हैं। सूरह यूनुस मक्की है सिवाय 3 आयतों के। फ़इन कुन्ता फ़ी शक से इसमें 11 रकू और 109 आयतें और 1832 कलमे और 9099 हर्फ हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबिल हकीम। अकाना लिन्नासि अजबन अन औहैना इला रजुलिम मिनहुम अन अंज़िरिन नास वबश्शिरिल लज़ीना आमनू अन्न लहुम क़दम सिद्क़िन इंद रब्बिहिम। क़ालल काफ़िरून इन्न हाज़ा लसाहिरुम मुबीन। इन्न रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्द फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्शि युदब्बिरुल अम्र। मा मिन शफ़ीइन इल्ला मिन बअदि इज़्निहि। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फ़अबुदूहु अफ़ला तज़क्करून। इलैहि मर्जिउकुम जमीआ वअदल्लाहि हक़्क़न। इन्नहु यब्दउल ख़ल्क़ सुम्मा युईदुहु लियजज़ियल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति बिल्क़िस्त। वल्लज़ीना कफ़रू लहुम शराबुम मिन हमीमिन वअज़ाबुन अलीम। वल्लज़ीना कफ़रू लहुम शराबुम मिन हमीमिन वअज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकफुरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अलिफ लाम रा ये हुरूफ़ मुक़त्तिआत हैं। असल माना तो अल्लाह और उसके प्यारे महबूब ही जानते हैं। ये हिकमत वाली किताब की आयतें हैं। क्या लोगों को इसका अचंबा यानी ताज्जुब हुआ कि हमने उनमें से एक मर्द को वही भेजी कि लोगों को डर सुनाओ और ईमान वालों को खुशखबरी दो कि उनके लिए उनके रब के पास सच का मुकाम है।
کافر بولے بے شک یہ تو کھلا جادوگر ہے، بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین 6 دن میں بنائے، پھر عرش پر استوا فرمایا جیسا اس کی شان کے لائق ہے، کام کی تدبیر فرماتا ہے۔ کوئی سفارشی نہیں مگر اس کی اجازت کے بعد، یہ ہے اللہ تمہارا رب تو اس کی بندگی کرو، تو کیا تم دھیان نہیں کرتے؟ اسی کی طرف تم سب کو پھرنا ہے۔ اللہ کا سچا وعدہ، بے شک وہ پہلی بار بناتا ہے پھر فنا کے بعد دوبارہ بنائے گا، کہ ان کو جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے انصاف کا صلہ دے، اور کافروں کے لیے پینے کو کھولتا پانی اور دردناک عذاب بدلہ ان کے کفر کا۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ یونس کی آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 4 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔